बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आपको हंसता मुस्कुराता शाद और बाद रखे, खुश रहें, खुशियाँ बांटें और ढेरों से खुशियाँ समेटें। प्यारे बहन भाइयों, अपने इस व्लॉग में आगे बढ़ते हैं और हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है, अपना प्यार और अपनी सपोर्ट ज़रूर देनी है। मैं ना आज ट्राई कर रहा हूँ कि इस तरह अपनी वीडियो बना लूँ। एक्चुअली वजह यह है कि जहाँ पर मैं बैठा हुआ हूँ वहाँ पर एक तो कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर मैं मोबाइल रख सकूँ, और बार बार मोबाइल जो है वो हाथ में पकड़ने की वजह से ना बाजू भी दर्द करने लग जाता है। तो मैंने सोचा है कि मैं आज इस तरह वीडियो बनाता हूँ, हो सकता है कि ठीक बन ही जाए। अच्छा तो जी, सबसे पहले तो मैं बात करना चाहता हूँ। मैं एक अभी थोड़ी देर पहले वीडियो देख रहा था, उस वीडियो में टाइटल लगा हुआ था कि सितारा से और अम्मी से सलमा ने माफ़ी मांग लिया, और वहाँ पर बड़ी बाजी की तस्वीर ऐसे बनी हुई थी जैसे बंदा रो रहा होता है, और रोने वाली शक्ल को पुरानी कहीं से वो वीडियो निकाल कर लगा ली गई होगी या थंबनेल बना लिया होगा किसी पुरानी वीडियो से जहाँ पर बड़ी बाजी रो रही होगी। तो वीडियो मैंने देखी। सबसे पहले तो बात की जा रही थी कि सितारा ने अब जब गाँव गई हुई थी, आपको पता है कि गांव जाकर उसने बड़ी खुशियां बांटी हैं, लोगों के दरमियान बड़ा प्यार मोहब्बत रहा है। और क्योंकि यहाँ पर लोगों को सितारा की कोई बात किया हुआ कोई भी अमल देख लें, आज तक इन मुखालफिन ने ये नहीं कहा कि सितारा का ये बात जो है ना वो अच्छी है और हम इससे एग्री करते हैं। सितारा की हर बात से इन्होंने डिसएग्री करना होता है। सितारा की हर बात को इन्होंने यही समझना होता है कि नहीं जी, ये तो गलत बोला जा रहा है, झूठ बोला जा रहा है, लोगों को बहकाया जा रहा है। इस तरह की सारे लोग जो है ना वो अपने यहाँ पर बातें करते रहते हैं। अब सितारा गांव गई है, सितारा ने सबके साथ टाइम अच्छा स्पेंड किया है, सबको अपने साथ लेकर चली हैं, लोगों को के दरमियान खुशियाँ बांटी हैं। आपको पता है कि किस तरह वहाँ पर खाने पक रहे होते थे, प्लान बन रहे होते थे, किला द्रावड़ जिस तरह गए हैं, और जिस तरह सितारा की मामू और दोनों मामियों ने मिलकर एक अच्छा सा खुसूसी टाइम सितारा को दिया है, तो सारे गांव वाले उसमें शामिल थे। लेकिन क्योंकि ये जो बाहर वाले हैं इनको ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आ रही थी। वो ना एक मिसाल कुछ इस तरह की बन जाती है, किसी गांव में ना एक बंदा कहीं से ना भैंस लेकर आया। अभी वो लेकर गांव से बाहर गया तो गांव का कोई बंदा ना उसे मिलता है और उससे पूछता है कि ये भैंस कितने की लेकर आए। तो वो कहता है कि मैं लेकर, तो उस पुराने वक्त की बात है, पुराने वक्तों की बात सुनाई जा रही है। और वो बंदा कहता है लेकर तो मैं 120 रुपए की आया। आगे ना गाली देकर कहता है कि ये अगर गांव वालों को पसंद आ गई तो, मतलब ये है कि मैं अब लेकर जाऊंगा तो मुझे कोई कहेगा कि देखें इसके सींग ऐसे हैं, कोई कहेगा कि इसके कान ऐसे हैं, कोई कहेगा कि इसकी पूंछ ऐसी है। मतलब ये है कि उसने पहले ही गाली देना शुरू कर दी कि ये लोग ऐसा ही कहेंगे। और हकीकत बात है कि यहाँ पर लोग जो है ना वो यही करते हैं। आप जो कुछ मर्ज़ी है कर लें, लोगों ने आपके बारे में यही राय कायम करनी है कि जो उन्होंने कायम कर रखी है। अब सितारा ने वहाँ पर लोगों के दरमियान बहुत सा अच्छा टाइम स्पेंड किया, लोग बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे और देखने वालों ने भी बहुत इंजॉय किया है। तो अब वहाँ पर लोगों का कहना था कि क्योंकि सितारा ने यहाँ पर इन लोगों को जो गांव वाले हैं उनको दिखा दिखा कर बहुत ज़्यादा कमा लिया है, बहुत ज़्यादा सितारा ने पैसा कमाया है। तो अब सितारा को ये करना चाहिए कि जो सितारा की इनकम आई है या जो अर्निंग हो रही है सितारा को, उनमें से इन लोगों को पैसे देकर जाने चाहिए। ठीक हो गया? आपने सुना है ना जिस तरह लोग कह रहे थे कि इनको पैसे देकर जाने चाहिए। अब सितारा ने क्या किया, सितारा ने दिखाया कि जी मैं ये फ़लाँ को भी पैसे दे रही हूँ, फ़लाँ को भी दे रही हूँ। और पहले भी आपको पता है कि हर रमज़ान मैंने जब से यूट्यूब पर आया हूँ और रिएक्शन देने लगा हूँ और सितारा सिस्टर के साथ जुड़ा हूँ, तो मुझे इतना पता है कि कम अज़ कम हर रमज़ान में तो सितारा जो है ना वो अपने गांव वालों को ज़रूर कुछ ना कुछ देती है। तो अब यहाँ पर सूरत हाल ये है कि सितारा ने इस बार दिखाया है और फ़लाँ को इतना दे रही, फ़लाँ को इतना दे रही। अब देखें, हर इंसान जो है ना वो किसी के लिए इतना ही कर सकता है जितनी उसकी हैसियत होती है, और सितारा ने सब के लिए किया है। अब लोगों को बसूड़ियाँ ये चिमटी हुई हैं, इस बात की प्रॉब्लम हुई पड़ी है कि सितारा ने दिखा क्यों दिया, दिखाया है तो ये साथ कहा जा रहा है कि जी सितारा ने तो उन लोगों को बदनाम कर दिया है, इतना
ان سے کمایا ہے اور دیگا کچھ بھی نہیں ہے، اور ساتھ میں ان لوگوں کے لیے یوٹیوب پر لا کر ان کے لیے لانتیں بنا دی گئی۔ تو دیکھیں اس طرح کی یہ لوگوں کی سوچ ہوتی ہے اور اس طرح کرتے ہیں۔ آپ ستارہ اگر نہ دکھاتی اور اسلام آباد چلی جاتی اور وہاں پر جا کر کہتی کہ میں نے گاؤں والوں کے لیے بہت زیادہ کیا، فلاں کو میں نے اتنے پیسے دیے اتنے دیے، اگر نہ بتاتی تو ان لوگوں نے شروع ہو جانا تھا کہ دیکھیں اتنا ان لوگوں سے کمایا ہے، کسی کو کچھ بھی نہیں دے کر گئی۔ اب اگر اس نے دیا ہے اور وہ دکھاتی نہ تو بولتی، جسٹ بول دیتی کہ میں نے اپنے گاؤں والوں کو اپنے رشتہ داروں کو یہ چیزیں دی، تو پھر نیا ڈرامہ شروع ہو جانا تھا کہ دیکھیں ستارہ ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ستارہ دیتی اور دکھاتی نہ۔ تو اب جب ستارہ نہیں دکھا رہا ہے تو دوسری طرف سے لوگ شروع ہو گئے ہیں کہ لو جی دیکھا ہے نا، ہم نہ کہتے تھے کہ یہ ستارہ لوگوں کو بے عزت کرنے کے چکروں میں پڑی ہوئی ہے۔ تو یہی ان لوگوں کا وتیرہ ہے۔ ساجد بھائی نے اپنے بلاگ میں کہا تھا کہ یہ لوگ جو ہے نا ستارہ کا چینل گرانا چاہتے ہیں، اس کو گرانا چاہتے ہیں، اس کو پریشان کرنا چاہتے ہیں تاکہ اس کے ویوز ڈاؤن ہو جائیں اور وہ اپنی فیملی کے لیے اپنے خاندان کے لیے جو کچھ اچھا یہاں پر میں بیٹھا ہوں اور ایک آ گیا ہے بیچنے والا کہ تو نے کوئی چیز خریدنی ہے تو مجھ سے خرید لے۔ مجھے دور سے ہی لگ رہا تھا کہ یہ جو میری طرف آ رہا ہے نا اتنی تو جگہ ہی نہیں ہے یہاں چھاؤں میں بیٹھنے والا۔ تو خیر ساجد بھائی نے یہ کہا تھا کہ ستارہ کے چینل کے یہ لوگ پیچھے پڑے ہوئے ہیں، تو اس وجہ سے ان لوگوں کو پرابلم ہوئی پڑی ہے کہ ساجد نے ایسا کہا کیوں کہ ستارہ لوگوں کی ہیلپ کرتی ہے۔ بھائی جو لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں یہ ایک طرح کا میسج بھی ہو سکتا ہے، لوگوں کو دیا جا سکتا ہے کہ جی ہم کر رہے ہیں، تو دوسرے بھی اس سے جو ہے وہ پکڑتے ہیں، ایک قسم کا کہ بوسٹ ہو جاتے ہیں کہ یار یہ بندہ دے رہا ہے تو ہم کیوں نہ دیں۔ تو یہ ایک طریقے کا لوگوں کو دکھانے کا پیچھے یہ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ہاں یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ میرے نام کا اگر آپ دے رہے ہیں تو کسی کو دکھا کر مت دیں۔ اللہ تعالیٰ نے اگر انسان کو دیتا ہے تو وہ کسی کو دکھا کر نہیں دیتا، اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ دکھا کر نہیں دینا چاہیے، لیکن یہاں پر یہ بھی ہے کہ اگر نہ دکھائیں تو لوگ جو ہیں وہ شروع ہو جاتے ہیں۔ خیر ساتھ میں یہ کہا جا رہا تھا کہ اصغر جو ہے وہ اس نے اپنے کزن کو معاف کیا، 40 لاکھ روپے اس نے معاف کیے اور اس نے کسی کو نہیں بتایا۔ نجمہ نے بتا دیا تو اصغر نے آ کر یہاں پر سب کو منع کیا تھا، تو ہم نے بھی اس چیز کو اپریشیٹ کیا تھا۔ اگر 40 لاکھ روپے منع کر دیے ہیں، معاف کر دیے ہیں تو بہت بڑی بات ہے، لیکن بعد میں پتہ چلا لوگوں نے آ کر بتایا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ 40 لاکھ روپے ایون کہ اس سجاد نے اس سے اصغر سے لینے تھے، اس کے پیسے اس نے دینے تھے، تنخواہیں اس کی کھائی ہوئی تھی، تو 40 لاکھ روپیہ اصغر کیسے معاف کر سکتا ہے؟ تو یہ جب ہمیں پتہ چلا تو ہم نے کہا چلو ٹھیک ہے ایسا ہی ہے۔ وہ چچو انور کہہ رہے تھے کہ وہ اس لیے نہیں بتا رہا تھا، اگر بتاتا تو لوگوں نے کہنا تھا کہ کون سے تم نے پیسے معاف کیے ہیں، کون سے تمہارے پیسے بنتے ہیں۔ تو یہ تو لوگوں کی زمینیں جائیدادیں اپنے نام سے ہٹوا کر اپنے نام کروا لیتے ہیں، تو اس بھائی سجاد کو کیسے معاف کر رہے ہیں؟ تو یہ بات رکھ کر پھر یہ کہا گیا کہ لوگ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ ستارہ اور سلمہ کی دوستی ہو گئی ہے، ستارہ اور سلمہ نے آپس میں ایک دوسرے کو معاف کر دیا ہے، سلمہ نے معافی مانگ لی اپنی ماں سے، اور اس لیے اس نے اپنے چینل سے وہ ویڈیوز اور ہر چیز پرائیویٹ کر دی ہے۔ تو ساتھ میں پھر یہی کہا جا رہا تھا کہ جو ٹائٹل پر تھم نیل پر لکھا گیا تھا کہ سلمہ کی وائس لیک ہو گئی ہے، سلمہ نے بتا دیا ہے آ کر، تو یہ کہا جا رہا تھا کہ کون سی سلمہ کی ویڈیو یا وائس لیک ہوئی ہے جس میں سلمہ نے آ کر اپنی ماں سے اور اپنی بہن سے معافی مانگی ہو۔ اگر کوئی ایسا ہوتا تو سلمہ آ کر یہاں پر سب کو ضرور بتاتی کہ میں اپنی ماں اور بہن سے معافی مانگ رہی ہوں، اور میں یہ ویڈیوز یا جو کچھ بھی ہے میں اب اس لیے پرائیویٹ کر رہی ہوں کہ مجھے اب اچھا نہیں لگتا کہ میں یہاں پر آ کر اپنی ماں اور بہن کے خلاف کوئی بات کروں، یا جو کچھ بھی ہے ہمارے پیچھے جو معاملات ہوئے تھے یا تلخیاں ہوئی تھی یا جو مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی ہماری ختم ہو چکی ہے، اور میں اب ان سے معافی مانگتی ہوں۔
تو اگر یہ سارا کچھ ہوتا تو تب ہم مان لیتے کہ سلمہ چلی گئی ہے یوٹیوب سے اور اس نے معافی مانگ لی. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر یہ کہنے کا کوئی فائدہ نہیں. چلو ٹھیک ہے، پھر جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ہے. ہم بھی یہیں پر موجود ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.